बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामाइन, सनराइजेज में खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है अल्लाह के फजलो करम से बिल्कुल ठीक होंगे। सामाइन, 1 अप्रैल दुनिया भर में अमली मजाक और दूसरों को बेवकूफ बनाने के त्यौहार के तौर पर मनाया जाता है। इसमें जहां मगरबी अक़वाम शामिल होती हैं, मुसलमान भी पीछे नहीं रहते। झूठी खबरों की बुनियाद पर दूसरों को परेशान किया जाता है। बसा औकात ऐसे संगीन झूठ बोले जाते हैं जो इंसानी जिंदगी के जाया होने का सबब बनते हैं। सामाइन, आज की वीडियो में हम यही बात करेंगे कि अप्रैल फूल की शरई हकीकत क्या है। अप्रैल फूल मनाना जायज है या हराम है? इस्लामी नुक्ता नजर से इस किस्म के मजाक करना कैसा है? तो इन सवालात के जवाबात जानने के लिए आज की वीडियो मुकम्मल देखें। सामाइन, अगर आप बाबे इल्म पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और पास दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें पर अपलोड की जाने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। सामाइन, अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना ना भूलें। जी तो सामाइन, अप्रैल फूल के मुतल्लक बहुत से लोगों के जहनों में बहुत से सवालात होते हैं। कुछ लोग अपनी लाइल्मी की बिना पर इस नाजायज काम में शरीक हो जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इस बारे में तफसील से बात करेंगे। सामाइन, ये बात नहायत काबिल गौर है कि आज का मुसलमान मगरबी अफकार और नजरियात से इतना मरूब हो चुका है कि इसे तरक्की की हर मंजिल मगरब की पैरवी में नजर आती है। हर वो कौल और अमल जो मगरब के यहाँ राइज हो चुका है, इसकी तकलीद लाजमी समझी जाती है, कतई नजर इससे कि वो इस्लामी अफकार के मुवाफिक है या मुखालिफ है। हत्ता कि ये मरऊब मुसलमान इनके मजहबी शुआर तक अपनाने की कोशिश करता है। अप्रैल फूल भी इन चंद रसूमों और रवाज में से एक है जिनमें झूठी खबरों को बुनियाद बनाकर लोगों का जानियो माली नुकसान किया जाता है। सामाइन, इस दिन इंसानियत की इज्जत व आबरू की परवाह किए बगैर कभी से कभी हरकत से भी इज्तनाब नहीं किया जाता। इसमें शरन व इखलाकन बेशुमार मुफासिद पाए जाते हैं जो मजहबी नुक्ता नजर के अलावा अकली व इखलाकी तौर पर भी काबिले मुजम्मत हैं। सामाइन, अप्रैल फूल को अगर तारीख के आईने में देखा जाए तो ये बात वाज़ेह होती है कि इसकी बुनियाद इस्लाम और मुस्लिम दुश्मनी पर रखी गई है। तारीखी तौर पर ये बात वाज़ेह है कि स्पेन पर जब ईसाइयों ने दोबारा कब्जा किया तो मुसलमानों का बेतहाशा खून बहाया गया। आए रोज कत्लो गारत के बाजार गरम किए। फिर एक दिन बादशाह फ्रेडिनेंड ने आम ऐलान करवा दिया कि मुसलमानों की जान यहाँ महफूज नहीं है। हमने इन्हें एक और इस्लामी मुल्क में बसाने का फैसला किया है। जो मुसलमान वहां जाना चाहें, इनके लिए एक बहरी जहाज का इंतजाम किया गया है जो उन्हें इस्लामी सरजमीन पर छोड़ आएगा। हुकूमत के इस ऐलान से मुसलमानों की कसीर तादाद इस्लामी मुल्क के शौक में जहाज पर सवार हो गई। जब जहाज समंदर के ऐन दरमियान में पहुंचा तो फ्रेडिनेंड के फौजियों ने बहरी जहाज में बजरिया बारूद सुराख कर दिया
اور خود بحفاظت وہاں سے بھاگ نکلے۔ دیکھتے ہی دیکھتے پورا جہاز غرق ہو گیا۔ عیسائی دنیا اس پر بہت خوش ہوئی اور بادشاہ کو اس شرارت پر داد دی گئی۔ یہ 1 اپریل کا دن تھا۔ آج یہ دن مغربی دنیا میں مسلمانوں کو ڈبونے کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ یہ ہے اپریل فول کی حقیقت۔ سامعین، مسلمانوں کا اپریل فول منانا جائز نہیں ہے کیونکہ اس میں کئی مفاسد ہیں جو ناجائز ہیں، جو حرام ہیں۔ سب سے پہلے تو اس میں غیر مسلموں سے مشابہت پائی جاتی ہے، اور حدیث مبارکہ میں ہے، سنن ابی داؤد رقم 4033، کہ جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی میں سے ہے۔ سامعین، تو جو لوگ اپریل فول مناتے ہیں، اندیشہ ہے کہ ان کا انجام بروز قیامت یہود و نصاری کے ساتھ ہو۔ ایک واضح قباحت اس میں یہ بھی ہے کہ جھوٹ بول کر دوسروں کو پریشان کیا جاتا ہے، اور جھوٹ بولنا شریعت اسلامی میں ناجائز اور حرام ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے، صحیح مسلم شریف رقم حدیث 2607، ترجمہ، سچ بولنا نیکی ہے اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے، اور جھوٹ بولنا گناہ ہے اور گناہ جہنم کی آگ کی طرف لے جاتا ہے۔ بلکہ ایک حدیث مبارکہ میں جھوٹ بولنے کو منافق کی علامت قرار دیا گیا ہے۔ صحیح بخاری شریف رقم حدیث 33، ترجمہ، منافق کی 3 نشانیاں ہیں، جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، جب وعدہ کرتا ہے تو خلاف ورزی کرتا ہے، اور جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کرتا ہے۔ سامعین، اس دن جھوٹ کی بنیاد پر بسا اوقات دوسروں کے بارے میں غلط سلط باتیں پھیلا دی جاتی ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کی عزت خاک میں مل جاتی ہے، جو اشد مذموم ہیں، جو اشد حرام ہیں۔ حدیث میں ہے، صحیح بخاری شریف رقم حدیث 1739، ترجمہ، تمہارے خون، تمہارے مال اور تمہاری عزت ایک دوسرے پر اس طرح حرام ہے جیسے اس دن کی حرمت اس مہینے اور اس شہر سے ہے۔ اور اس شہر میں ہے۔ اس دن مذاق میں دوسروں کو ڈرایا دھمکایا بھی جاتا ہے، جو بسا اوقات جان لیوا بھی ثابت ہوتا ہے۔ اس کا اندازہ 2 اپریل کے اخبارات سے لگایا جا سکتا ہے۔ الغرض اس فعل میں کئی مفاسد پائے جاتے ہیں، لہذا تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ اس قبیح فعل سے خود بھی بچیں، دوسروں کو بھی بچائیں۔ حکومت وقت کو بھی اس پر پابندی لگانے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ پاک پروردگار ہمیں یہ ہمت دے، یہ توفیق دے کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کر کے اپنی زندگیاں گزاریں۔ سامعین، سن رائزز پر ایسی ہی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سن رائزز سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ سن رائزز پر اپلوڈ کی جانے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ سامعین، ویڈیو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ کمنٹ باکس میں اپنے رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔